very interesting. He feels strongly they can't have a nuclear weapon. He said that very strongly. They cannot have a nuclear weapon, and he wants them to open up the strait. But as he said, they closed it, and then you closed them with a smile. And it's true. We control the strait. And they've done no business, literally they've done no business in the last 2.5 weeks, which is approximately $500 million a day. ईरान 20 साल के लिए जौहरी प्रोग्राम मुअत्तल करे तो डील के लिए तैयार है। अमरीकी सदर का ईरान को पैगाम। ट्रंप ने मीडिया से गुफ्तगू में कहा, ईरान अब वो खतरा नहीं रहा जो माजी में था। ईरान एटमी हथियार नहीं रख सकता। ट्रंप चीन से निकलते ही भड़की मारने लगे। बोले, ताइवान से मुतालिक अमरीकी पॉलिसी में कोई तब्दीली नहीं आई। ताइवान के हवाले से चीन से कोई वादा नहीं किया। नहीं लगता कि ताइवान पर कोई तनाज़ा होने जा रहा है। अब तक ताइवान के लिए हथियारों की मंजूरी नहीं दी। अमरीकी सदर के फिर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ और फील्ड मार्शल की तारीफ। कहा, जंगबंदी का फैसला दोस्त ममालिक की दरख्वास्त पर किया। Most important issue right now is the question of trust. We cannot trust Americans at all. So everything should be exact. Everything should be defined very clearly before we can conclude a deal. As far as we are concerned, the Strait of Hormuz is open and all vessels can pass except the vessels belong to those countries who are in war with us, who are fighting with us. जंग और सिफारती हल दोनों के लिए तैयार है। अमेरिका पर कोई भरोसा, कोई एतमाद नहीं। आबना हरमुज़ में रुकावटों का जिम्मेदार ईरान नहीं। अमेरिका जारियत खत्म कर दे तो हरमुज़ खुल जाएगी। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास अराग़ची ने साफ साफ कह दिया। कहा, पाकिस्तान का सालिसी अमल नाकाम नहीं हुआ। सालिसी का अमल मुश्किल मरहल से गुजर रहा है। इसका जिम्मेदार अमेरिका है। जंग का आगाज़ नहीं किया, सिर्फ अपना दिफा किया। ईरान किसी भी दबाव या कार्रवाई की सूरत में मुज़ाहमत करेगा। अफज़ूदा यूरेनियम की मुंतक़ली पर गौर नहीं हो रहा। मुज़ाकरात में अफज़ूदगी से मुतालिक डेडलॉक है। जंग में मुलव्विस ममालिक के लिए आबना हरमुज़ बंद है। किसी भी डील से पहले तमाम चीज़ें वाज़ेह होनी चाहिए। ईरानी सिर्फ इज़्ज़त की ज़बान समझते हैं। जंग का खात्मा बातचीत से ही मुमकिन है। ईरान की दिलेराना मज़ाहमत ने मुल्क को दुश्मन का मुकाबला करने के लिए मज़ीद मजबूत कर दिया। ईरानी सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह मुज्तबा ख़ामनी का दो टोक पैगाम। कहा, ईरान ने अमरीकी और इसराइली हमलों के खिलाफ साबित किया कि दुश्मन की जारियत के खिलाफ जिद्दोजहद में पूरी कौम मुत्तहिद है। ईरानी कौम ने साबित कर दिया कि फिरदौसी शाहनामा में बयान करदा दास्तानें महज अफसाने नहीं, ये दास्तानें अहले कलम, फनकारों और सकाफती शख्सियात पर बड़ी जिम्मेदारी आयद करती हैं कि वो इस कौमी जिद्दोजहद को तारीख में हमेशा के लिए महफूज बनाएं। ईरान से मुतालिक तनाज़ा कभी होता ही नहीं चाहिए था। जंग जारी रखने की वजह नहीं। चीन की वजारत ख़ारजा ने कहा, तनाज़े का जल्द अज जल्द हल तलाश करना न सिर्फ अमरीका ईरान बल्कि खित्ते के ममालिक और पूरी दुनिया के लिए फ़ायदेमंद है। तमाम तनाज़ात का हल मुशावरत से निकलना चाहिए। मुज़ाकरात का सिलसिला फौरी बहाल किया जाना चाहिए। ट्रंप की चीनी सदर के साथ बैठक। दोनों रहनुमाओं ने मुलाकात में इत्तेफाक किया कि आबना हरमुज़ समेत दीगर तिजारती रास्ते खुले और महफूज होने चाहिए। चीन और अमरीका के दरमियान राब्ते मजबूत बनाने पर इत्तेफाक। ट्रंप ने अपने दौरे चीन को कामयाब और फ़ायदेमंद करार दिया। जोंगनान हाई के बागात में दोनों रहनुमाओं ने चहलकदमी भी की। ट्रंप के बागात में मौजूदा गुलाब की खूबसूरती की तारीफ। चीनी सदर ने मेहमान सदर को गुलाब के बीज तोहफे में देने का वादा किया। मुसल्लह फ़ौज अपनी तमाम तर क़ुव्वत के साथ ईरान की सालमियत और आज़ादी का भरपूर दिफा करेगी। मिशन को तमाम तर तवानाई और वसाइल के साथ खून के आखिरी कतरे तक जारी रखेंगे। ईरानी आर्मी चीफ मेजर जनरल अमीर हातमी का वाज़ेह पैगाम। का ईमान की ताकत ही है जो एक F-5 लड़ाका तैयारे को अमरीकी अफवाज की कुवैत में मौजूद ठिकानों के ऊपर गहराई तक पहुँचा सकती है, बावजूद इसके कि उनके पास जदीद ज़मीनी और फ़िज़ाई दिफाई निज़ाम मौजूद हैं। ईरान मामले पर खलीजी इत्तेहाद में दरारें। अबू धाबी, रियाद और दोहा में इख्तिलाफात बेनकाब। ईरान के मिसाइल और ड्रोन हमलों के सामने मुत्तहिदा अरब अमारात ने खलीजी लश्कर बनाने की तगदो की।
امریکی جریدے بلومبرگ نے سفارتی ناکامی کا کچا چٹھا کھول دیا۔ رپورٹ کے مطابق اماراتی صدر نے سعودی ولی عہد اور خلیجی رہنماؤں سے ٹیلی فونک رابطے کیے، جنگ میں شمولیت پر زور دیا، مشترکہ دفاع کا واسطہ دیا، 1981 کی GCC بنیادوں کی یاد دلائی۔ خلیجی ممالک نے جواب دیا، یہ ہماری جنگ نہیں۔ معاملے نے پہلے سے کشیدہ UAE اور سعودی تعلقات کو مزید متاثر کیا۔ خلیجی ممالک کے انکار کے باوجود امارات نے اکیلے ہی میدان مارنے کی کوشش کی، جس کا خمیازہ اسے بھگتنا پڑا۔ امریکہ کا لبنان جنگ بندی میں 45 روز کی توسیع کا اعلان واشنگٹن میں اسرائیل اور لبنان کے درمیان مذاکرات کے تیسرے دور کے بعد ہوا۔ مذاکرات کا اگلا مرحلہ 2 اور 3 جون کو ہوگا۔ دونوں ممالک کے فوجی وفود کے درمیان سیکیورٹی مذاکرات بھی ہوں گے۔ غزہ سٹی میں اسرائیلی فوج کے فضائی حملے، رہائشی اپارٹمنٹ اور ایک شہری گاڑی کو نشانہ بنایا گیا۔ حملے میں شہید افراد کی تعداد 7 ہو گئی، 30 سے زائد زخمی۔ اسرائیلی فوج کا حماس کے اعلیٰ ترین فوجی کمانڈر عز الدین الحداد کو نشانہ بنانے کا دعویٰ۔ جنوبی لبنان پر بھی اسرائیلی حملے، 7 افراد شہید، کئی زخمی۔ حزب اللہ کے ساتھ لڑائی میں اسرائیلی فوجی ہلاک۔ پنکی کا برانڈ نیم ہی اس کا پھندا بنے گا۔ ملزمہ کے موبائل سے 869 نمبر ملے، جن میں 132 کراچی کے نمبرز بھی ہیں۔ پنکی کے نیٹ ورک میں افریقہ کے لوگ بھی ہیں۔ کراچی پولیس چیف آزاد خان کا تہلکہ خیز انکشاف، کا منشیات باہر سے آتی تھی، ملزمہ پنجاب میں تھی۔ پنکی کا کیس ہمارے لیے ایک ٹیسٹ کیس ہے، ہم اسے منطقی انجام تک پہنچائیں گے۔ کیس صرف کراچی تک محدود نہیں، جو لوگ اس سے نشہ لے کر بیچتے تھے ان کو پکڑا ہے۔ ملزمہ کی سہولت کاروں کو بھی پکڑا جا رہا ہے۔ کیس سے متعلق FI اور سائبر کرائم کے ساتھ رابطہ کر لیا گیا ہے۔ کیس کے بڑے پیمانے پر تفتیش کی جا رہی ہے۔ کوکین کوئن پنکی کیس میں اہم پیش رفت، تحقیقاتی حکام نے انمول کے ہینڈلرز، کیریئرز اور رائڈرز کا ڈیٹا حاصل کر لیا۔ ڈیٹا گراف میں ملزمان کی تصاویر بھی شامل، 3 ہینڈلرز اور 22 کیریئرز کے ذریعے کراچی میں منشیات سپلائی کی جاتی ہے۔ مرکزی ہینڈلرز کی شناخت حمزہ، عباس اور عاقب کے نام سے ہوئی۔ پنکی کے ڈرگ کارٹل کے کیریئرز میں 3 خواتین بھی شامل۔ لاہور، فیصل آباد اور بہاڑی سے تعلق رکھنے والے افراد بھی مبینہ نیٹ ورک کا حصہ نکلے۔ کیس میں 4 افراد کے نام PINL میں ڈالنے کی درخواست متعلقہ حکام کو موصول۔ ملزمہ کے دونوں سابق شوہروں کو بیرون ملک جانے سے روکنے کی درخواست دے دی گئی۔ منشیات کا مسئلہ صرف سندھ نہیں، پوری دنیا کا ہے۔ منشیات کے خلاف مہم میں کافی لوگ گرفتار بھی ہوئے۔ منشیات بیچنے والوں کے خلاف سخت ایکشن ہوگا۔ سینئر صوبائی وزیر شرجیل میمن کا سندھ اسمبلی میں خطاب، کا قانون نافذ کرنے والے اداروں نے ملزمہ پنکی کو گرفتار کیا۔ وزیر داخلہ سندھ کہتے ہیں پنکی پنجاب اور اسلام آباد میں بھی آپریٹ کر رہی تھی۔ نئی نسل تباہ و برباد ہو گئی، اس کیس کو رول ماڈل بنائیں گے۔ پنکی کیس کو سنجیدہ لینے کی ضرورت ہے۔ یہ منظم نیٹ ورک ہے جو سندھ حکومت سے بالا ہے۔ اپوزیشن لیڈر علی خورشیدی نے کہا علاقے میں منشیات بک رہی ہے تو SHO لا علم نہیں ہو سکتا۔ منشیات نیٹ ورک کے پیچھے نیٹ ورک بے نقاب ہونا چاہیے۔ پنکی کیس میں بڑا ریکٹ ہے، بڑے بڑے نام سننے میں آ رہے ہیں۔ منشیات کی وجہ سے خاندان کے خاندان تباہ ہو رہے ہیں۔ حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمت میں 5 روپے کمی کر دی۔ پیٹرول کی نئی قیمت 409 روپے 78 پیسے فی لیٹر مقرر۔ ہائی اسپیڈ ڈیزل کی قیمت 409 روپے 58 پیسے فی لیٹر ہو گئی۔ وزارت پیٹرولیم نے نئی قیمتوں کا اعلامیہ جاری کر دیا۔ لاہور کی مارکیٹوں کے اوقات کار میں نرمی، پنجاب میں مارکیٹیں رات 8 بجے بند کرنے پر پابندی ختم۔ ڈپٹی کمشنر لاہور کے مطابق اب شہر کے تجارتی علاقوں میں دکانیں اور مارکیٹس معمول سے زیادہ وقت تک کھلی رہ سکیں گی۔ ضلع انتظامیہ کا کہنا ہے کہ گرمی کے موسم، بڑھتی خریداری کی ضروریات اور شہری سہولت کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ کیا گیا۔ پاکستان کی سفارتی کوششیں، امریکی تحویل میں موجود 11 پاکستانی اور 20 ایرانی شہری بازیاب۔ وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا تمام افراد کو سنگاپور کے ذریعے واپس لایا گیا، رات تک اسلام آباد پہنچ جائیں گے۔ ایرانی شہریوں کی وطن واپسی کے لیے بھی پاکستان مکمل سہولت فراہم کرے گا۔
11 पाकिस्तानियों को सोमालियन बहरी कज़ाकों की कैद से रिहाई न मिल सकी। गिरफ्तारियों की खुसूसी फुटेज GTV न्यूज़ ने हासिल कर ली। मग़वियों के अहल खाना ने एक बार फिर हुकूमत से अपने प्यारों की बाजियाबी की अपील कर दी। ईदी फाउंडेशन के सरबराह फैसल ईदी का बेटा साद ईदी गजा के लिए इमदादी मिशन में शामिल तुर्किया से फ्रीडम फ्लोटेला के हमरा गजा रवाना हो गए। साद ईदी का कहना था कि ग्लोबल स्मूथ फ्लोटेला में मुख्तलिफ ममालिक के 500 से ज़ायद कारकुन शरीक हैं। मिशन 6 से 7 रोज़ में मुकम्मल होने की तवक्को है। ट्रंप की चीनी सदर की ज़ाती नोटबुक पर नज़र, वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल। शाये के दौरान ट्रंप शी जिनपिंग की नोटबुक पर ताक झांक करते रहे। चीनी सदर की वापसी पर ट्रंप फौरी सीधे होकर बैठ गए। वाक़े के बाद सोशल मीडिया पर दिलचस्प तस्वीरों की भरमार। बाद सारिफिन ने तंज़िया अंदाज में कहा, ट्रंप शायद चीन के मुआशी मंसूबों का राज जानने की कोशिश कर रहे थे। कुछ ने मजाकन कहा वो शाये का मेन्यू पढ़ रहे थे। हाथ मिले मगर एतमाद न बन सका। अमरीकी वक्त ने चीनी हुकाम से मिली तमाम अशिया वहीं फेंक दी। ट्रंप के साथ चीन के दौरे पर जाने वाले अमरीकी वक्त ने रवानगी से कबल चीनी हुकाम की दी गई तमाम चीज़ें फेंक दी। सहाफ़ी एमिली गिदान ने रवानगी के वक्त अपनी सोशल मीडिया पोस्ट में लिखा, एयरफोर्स 1 में सवार होने से पहले अमरीकी वक्त ने चीनी हुकाम की दी हुई हर चीज़ एक डब्बे में फेंक दी।